बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में सियासी तनाव का, कशीदगी का और तसादुम का सूरज सवा नेज़े पर है और जो सियासी गर्मा गर्मी है उसमें दिन ब दिन शिद्दत आ रही है और ख़ास तौर पर जो हुक्मरान इत्तेहाद के हामी लोग हैं, अहम ओहदों पर फायज़ हैं, वज़ीर हैं, वो इत्दाल पसंदी का मुजाहरा करने के बजाय, सियासी रवादारी का पैगाम देने के बजाय बड़े तल्ख़ और तुंदो तेज़ अपने बयानात से और इस जो सियासी गर्मा गर्मी को, इस हिद्दत को मज़ीद हवा दे रहे हैं। ज़रूरत इस अमर की है कि इस पर कोई अच्छे पैगामात से, अच्छे जज्बात से इस हिद्दत को कम किया जाए और एक मिल बैठने की फ़िज़ा हमवार की जाए। लेकिन यहाँ पे जिस किस्म के बयानात दिए जा रहे हैं उनसे लियाकत की बजाय अदावत और रकाबत झलक रही है। और एक तरफ मुज़ाकरात के लिए दावत दी जा रही है अपोजिशन को, यानी कि अपोजिशन के इस वक्त जो अपोजिशन कैंप के सबसे बड़े लीडर हैं, कायद हैं, मेरी मुराद बानी PTI इमरान खान से है, वो ज़िंदान में हैं और ईवान में बैठे लोग उन्हें मुज़ाकरात की दावत भी दे रहे हैं और साथ साथ बड़ा हद तक अमेज़ लहजा जो है वो रवा रखा जा रहा है। बड़े तल्ख़ किस्म के बयानात दिए जा रहे हैं, इश्तिआल अंगेज़ गुफ्तगू की जा रही है। इस तरह की गुफ्तगू से तो मुज़ाकरात का माहौल नहीं बनता और कोई मेज़ पर नहीं आएगा। हर बंदे को अपनी अपनी इस तरफ और अपनी अना अजीज़ है। अगर आप कांच के घर में बैठे हैं और उसके बावजूद आपके हाथों में बड़े बड़े पत्थर हैं, तो जब आप दूसरों पर पत्थर उछालेंगे तो यकीनन पलट कर आपको भी जो है आपके इस कांच के घर पर भी खिश्तबारी होगी, तो नुकसान तो आपका है। जो कांच के घर में बैठे होते हैं, जो ख़ास तौर पर हुक्मरान होते हैं, वो उनके लहजे में बड़ी नरमी होती है, उनके लहजे में बड़ी संजीदगी होती है, मतानत होती है। वो रवादारी की बात करते हैं, वो बुर्दबारी से बात करते हैं। लेकिन यहाँ पे तो हमने शायद तय कर लिया है कि हमने आग भड़कानी है। बोला आप इस मुल्क के साथ अगर आपकी कोई कमिटमेंट है, कोई आपकी वाबस्तगी है, कल्बी वाबस्तगी, तो इसको अपने घर समझें। जिस तरह आपने अपने घर का जो माहौल है, सुकून है, आपको अजीज़ है, उस तरह इस मुल्क पाकिस्तान का जो मजमूई माहौल है उसको भी आप अहमियत दें। मियाँ जवेल लतीफ़ जो नून लीग के सरकर्दा रहनुमा हैं, उनका फरमाना है कि उनका इशारा इमरान खान की तरफ है कि उन्हें जेल में 5 स्टार जो है होटल की सहूलियात मुयस्सर हैं। बड़ी अजीब बात है। हालांकि जेल में शायद वो भी कुछ दिनों के लिए गए हों और मैंने भी 10-12 दिन परवेज़ी आमरीत में कोलाकबद जेल में और मुल्तान जेल में मैं रहा हूँ कैद तन्हाई में 3 MPO के तहत, और मुझे पता है कि जेल होती है। आप जितनी भी वहाँ पे सहूलियात दे लें, जेल से तो बड़े बड़े पनाह मांगते हैं। बहरहाल ना तो इसमें कोई हकीकत है, इमरान खान को कतन 5 स्टार होटल की सहूलियात फ़राहम नहीं की गई अडियाला जेल में। और अगर ऐसी सहूलियात हैं तो फिर मैं समझता हूँ कि जिनको लगता है कि ऐसी सहूलियात हैं, उन्हें चाहिए कि वो भी जेल तशरीफ़ ले जाएँ कुछ दिनों के लिए, गर्मियाँ वहाँ गुजार आएँ। इससे तो फिर ज़ाहिर है 5 स्टार का जो माहौल है वो तो आम माहौल से बहुत बेहतर होता है। दूसरी तरफ नून लीग के दूसरे एक और रहनुमा हैं, राना सनाउल्लाह खान। उनका कहना है कि जो इमरान खान है वो इस्टेब्लिशमेंट की पाली हुई हकीकत है और उनके वजूद पर, उनके सियासी वजूद पर कट टू साइज़ कट लगाना चाहिए। मैं समझता हूँ कि इमरान खान के बारे में आपका ये जो दावा है ये एक मस्का खेज़ है। वैसे तो पाकिस्तान के अंदर कोई भी ऐसा कदावर सियासतदान नहीं है, भट्टो समेत, नवाज शरीफ समेत, जो ये दावा करे कि वो इस्टेब्लिशमेंट की पाली हुई हकीकत नहीं है। यहाँ पे फ़ौजी आमरों को डैडी कहने वाले भी हैं जो आए और अल्लाह को प्यारे हो गए, उन्होंने सियासत में अपना नाम बनाया। और ऐसे लोग भी हैं जिनको एक ऐसा फ़ौजी आमर जिसको नौज़बिल्ला मर्द हक कहा जाता था, जो मुनाफिक और फासिक था, उसने अपनी उम्र लगने की दुआ दी और ख़ुद वो एक हादसे में
اللہ تعالیٰ کو پیارا ہو گیا، لیکن اس کی عمر آج کسی اور کو لگی ہوئی ہے شاید. تو یہ اس کی باقیات بھی ہیں. فوجی عامروں کی باقیات ہمیشہ سے پاکستان کی سیاست میں ان کا ایک اہم کردار رہا ہے. عمران خان نے بہت ساری باتیں واضح کر دی ہیں. اس کی سیاست میں جو سیاسی ڈکشنری ہے اس میں ڈیل اور ڈھیل کا لفظ ابھی تک سامنے نہیں آیا، اور نہ شاید آنے والے دنوں میں وہ اس پر کوئی آمادگی ظاہر کرے گا. اس کا ایک ہی موقف ہے یا بیانیہ ہے جو بار بار وہ دہرا رہا ہے کہ وہ بات کرے گا تو پاکستان کے مقتدر جو طبقہ ہے، جو طاقتور ترین طبقہ ہے، جس کے پاس فیصلے کی اصل قوت ہے، طاقت ہے، ان سے بات کرے گا. اور پی ٹی آئی کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو حکمران ہیں وہ بی ٹیم ہیں اسٹیبلشمنٹ کی، اور ان کے پاس ایسا کوئی جو پاورز ہیں، جو سیاسی اختیارات ہیں وہ نہیں ہیں. ان کے ساتھ بیٹھنا، مکالمہ کرنا، ڈائلاگ کرنا وقت کا ضیاع ہے. ان کے چونکہ ہاتھوں میں کچھ نہیں، ان کے اپنے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، وہ ہمیں کچھ نہیں دے سکتے. اگر ایسی بات ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے کہ 2 قدم آگے بڑھے. یہ ملک اور قوم کے مستقبل کا معاملہ ہے. یہاں پہ ہمیں اپنی جو ہے چھوٹی چھوٹی انائیں، کیونکہ ریاست کی انا سب سے بڑی ہوتی ہے. ریاست ہم سب سے مقدم ہے. بڑے بڑے تنتنے والے حکمران آئے اور آج وہ قبروں میں آسودہ خاک ہیں، اور آج نسل نو کو ان میں سے بہت سارے حکمران ایسے ہیں جن کا نام تک یاد نہیں ہے، جن کے چہرے یاد نہیں ہیں، اور تاریخ نے بھی ان کو ایک کوڑے دان میں دفن کر دیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اپنے جو ماضی کے ایسے حکمران ہیں جن کا بڑا تنتنا تھا، بڑا روب تھا، ان کے پاس بڑی طاقت تھی، بڑے اختیارات تھے، وہ آج قصہ ماضی بنے ہوئے ہیں اور لوگ ان کے نام اور چہروں کو بھول گئے ہیں. تو ہم میں سے ظاہر ہے جو آج ہیں وہ آنے والے کل میں نہیں ہوں گے، اور ہم سب نے ماضی کا قصہ بننا ہے. خیر کیجئے اس ملک کے ساتھ. جب آپ خیر کریں گے، بھلائی کریں گے اور اچھے فیصلے کریں گے، جذباتی جو اپنا ایک آپ کا جذباتیت سے ہٹ کر آپ بصیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے، آپ سیاسی رواداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے جب آپ اچھے فیصلے کریں گے، لوگوں کو گنجائش دیں گے اور انہیں رستہ دیں گے، تو ظاہر ہے پھر تاریخ آپ کو بھی رستہ دے گی. میں یہاں شیخ رشید کو بھی کوٹ کروں گا. انہوں نے عام معافی کی جو ہے اپیل کی ہے، جو 9 مئی کے حوالے سے خاص طور پر جو سیاسی اسیران ہیں ان کے لیے انہیں عید کی مناسبت سے جو عید الاضحیٰ ہے، ظاہر ہے اس کا آج سے 9-10 دن بعد عید الاضحیٰ کی آمد ہے، اور یہ حج کے ایام ہیں. اور انہوں نے صنم جاوید کے حوالے سے اور جو خاتون ہیں جن کا نام اس وقت یاد نہیں ہے پی ٹی آئی کی، جن کو مختلف مقدمات میں کبھی اس شہر میں، کبھی اس شہر میں، کبھی اس جیل میں، کبھی اس جیل میں پابند سلاسل کیا جا رہا ہے، اور ان حوالے سے خواتین کے حوالے سے بھی انہوں نے اپیل کیا ہے کہ ان پر تو کم از کم رحم کریں. خواتین کے معاملے میں ہمارے معاشرے میں کبھی بھی اتنی سیاسی انتہا پسندی نہیں دیکھی گئی. بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی قیادت کو، سیاستدانوں کو اس تناؤ اور تصادم کے ماحول سے باہر آنے کے لیے اپنے اندر جو ان کے لہجے میں جو آگ ہے، جو انتقام ہے، اس کو سرد کرنا ہوگا. اس آگ کو، اس انتقام کو سرد کرنا ہوگا، اور سرد مہری ختم کرنا ہوگی. گرم جوشی سے آپ ایک دوسرے کو سینے سے لگائیں. ہم سب اس پاکستان کے بیٹے ہیں، بیٹیاں ہیں. ہم نے اپنی اس ملک پاکستان جو ہمارے پاس ہمارے باپ دادا کی امانت ہے، آنے والی نسلوں کی امانت ہے، ہمیں اس امانت کو آئندہ نسلوں کو ایک محفوظ پاکستان کے طور پر منتقل کرنا ہے. تو یہ جو منتقم مزاجی ہے، ہمیں اسے ختم کرنا ہوگا. بہت شکریہ.